अस्सलाम वालेकुम। दुनिया का वाहिद मुल्क जिसने दहशतगर्दी को शिकस्त दी, दुनिया की वाहिद फौज जिसने हाइब्रिड वॉर में दुश्मन को शिकस्त दी, लेकिन अभी जंग बाकी है। दहशतगर्दों के मंतकी अंजाम तक ये जंग बाकी है। आज दुश्मनों ने एक बार फिर से पाक फौज को छुपकर निशाना बनाया है। पाकिस्तान की इस खतरनाक जंग में कामयाबियां दुश्मन को खटक रही हैं। शिमाली वजीरिस्तान का अमन और बलोचिस्तान की तरक्की दहशतगर्दों से हजम नहीं हो रही। इसीलिए मेरे वतन को एक बार फिर से सफाक और चालाक दुश्मन ने ललकारा है। इस बार भी पाक फौज के बहादुर सपूत इस दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाकर वतन का झंडा सरबुलंद रखेंगे। ये मेरा ख्याल नहीं, ये मेरा जुनून है, ये मेरी सोच नहीं, ये मेरा यकीन है। ए अर्ज़े वतन के दुश्मन तो सुन ले, हमारे इस्लाफ ने बेशुमार कुर्बानियां देकर इस वतन को हासिल किया था और इसकी तामीर के लिए और कायद के पाकिस्तान के हसूल के लिए अब भी हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। आज दहशतगर्दों ने दो मुख्तलिफ इलाकों में वज़ीरिस्तान और बलोचिस्तान में हमले किए हैं, जिसमें 21 जवान शहीद हुए हैं। मुल्क में दहशतगर्दी की इस नई लहर के पीछे आखिर किसका हाथ है? कौन है जो पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पूरे खित्ते के अमन को तबाह करना चाहता है? 2 रोज कबल पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर मोईद यूसुफ ने सबूतों के साथ इस दहशतगर्द मुल्क को बेनकाब किया था। दहशतगर्दी की नई लहर पाकिस्तान में इंतशार और खलफशार को फैलाने की एक मुनज़्ज़म साजिश है। शिमाली वज़ीरिस्तान में बारूदी सुरंग का धमाका हुआ, जिसमें पाक फौज के कैप्टन समेत 6 जवान शहीद हुए हैं। हमें इन शहीदों पर फख्र है। दहशतगर्दों ने रज़मत के करीब फोर्सेस के काफिले को सड़क किनारे नस्ब बॉम्ब से निशाना बनाया। इस इलाके में पाक फौज इन दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन में बेशुमार कामयाबियां हासिल कर रही है। गुज़श्ता महीने शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाका मीर अली में भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्द वसीम ज़करिया को 5 साथियों समेत जहन्नुम वासिल किया था, जबकि 10 दहशतगर्द गिरफ्तार भी हुए थे। जबकि दूसरे वाक़े में आज मकरान कोस्टल हाईवे पर OGDCL के काफिले पर दहशतगर्दों ने हमला किया है, जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक OGDCL के काफिले की सिक्योरिटी पर मामूल 8 FC एहलकार और 7 सिक्योरिटी गार्ड शहीद हो चुके हैं। और इस हमले की जिम्मेदारी ब्रास नामी दहशतगर्द इत्तेहाद ने कबूल की है। ये वही दहशतगर्द तंजीम है जिसकी पुष्पनाही भारत इस वक्त कर रहा है। BRAS ब्रास नामी इस दहशतगर्द तंजीम ने इससे पहले भी इस तरह की कार्रवाइयां की हैं। ब्रास की तरफ से अब तक 14 दिसंबर 2018 को जिला केच के इलाके में फोर्सेस के काफिले पर भी हमला किया गया था। रवा साल 17 फरवरी को तुर्बत और पंजगोर के दरमियान फोर्सेस पर हमले की जिम्मेदारी भी कबूल की गई थी। गुज़श्ता बरस 18 अप्रैल को बहरिया समेत दीगर फोर्सेस के 14 एहलकारों को बसों से उतार कर शहीद किया गया था। अब तक 2020 में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मुनज़्ज़म कार्रवाइयां होती रही हैं, जो इस बात का सबूत है कि दुश्मन बलूचिस्तान में किसी सूरत भी तरक्की और खुशहाली नहीं चाहता। और इस साल 8 मई को सुबह बलूचिस्तान में जिला केच के इलाके बलिदा में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला किया गया। इस बड़े हमले में पाक फौज के एक मेजर समेत जवान शहीद हो गए थे और यह हमला कालदम बलोच अस्करियत पसंद तंजीम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA ने किया था। 19 मई को 2 मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस पर होने वाले हमलों में 7 जवान शहीद हुए थे। 14 जुलाई को बलूचिस्तान के जिला पंजगोर में दहशतगर्दों की फायरिंग से 3 जवान शहीद हुए थे और आज एक बार फिर एक मुनज़्ज़म हमला किया गया, जिसमें 8 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 15 अफराद शहीद हुए हैं। कराची में भी फिरकावारियत को भड़काने के लिए मौलाना आदिल को शहीद कर दिया जाता है। दुश्मन इस वक्त एक मुनज़्ज़म अंदाज में एक जंग छेड़ रहा है। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल क्या होने जा रही है, किस किस्म के खतरात मौजूद हैं, इन्हीं तमाम मामलात के ऊपर हम बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, दिफाई तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब वक्त देने के लिए। ब्रिगेडियर साहब मुझे ये बताएगा कि अभी 2 रोज कबल ही हमने देखा है बड़ी क्लैरिटी के साथ मुशीर कौमी सलामती ने यह बताया है कि भारत जो भी दहशतगर्दी करा रहा है पाकिस्तान में और जो भी गुज़श्ता वाक़यात गुजरे दहशतगर्दी के बड़े, उनमें जो जिस तरीके से भारत ने स्पॉन्सर किया है दहशतगर्दी को, वो तमाम चीज़ें जो हैं सबूत के साथ हमारे पास मौजूद हैं। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि अब ये आज जो है वो 2 और नए वाक़यात जो हैं वो दहशतगर्दी के हो जाते हैं। बिल्कुल वाज़ेह है कि पाक फौज जो है वो इस वक्त निशाने पर है। क्या समझते हैं आप, क्या मकरू पसे पर्दा अज़ाइम है इस वक्त दुश्मन के? बहुत बहुत शुक्रिया आयशा। दुश्मन के अज़ाइम तो बहुत क्लियर है और बड़े अरसे से क्लियर है। सिर्फ मुझे दुख ये है कि हमने समझने में बड़ी देर लगाई है। और जिस तरह आपने मोईद यूसुफ साहब का रेफरेंस दिया, अगर यही चीजें इस दहशतगर्दी की जंग जब से शुरू हुई थी या उसके दरमियान में जब हम पहुंचे थे, उसके दरमियान हम इन चीजों को अगर दुनिया के सामने आश्कारा कर रहे होते
تو ہو سکتا ہے اس وقت اس ٹائم فریم وقت میں تو دنیا آپ کی بات سننے کے لیے زیادہ ریسیپٹیو ہوتی. اب یہ جو بات جو نارتھ پاکستان میں حملہ ہوا ہے اور آج سے پہلے بھی وہاں پہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، تو آپ صرف اتنا دیکھیے گا کہ جس پاکستان آرمی نے دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کی، وہ نارتھ اینڈ ساؤتھ وزیرستان یا باجوڑ سے لے کے نارتھ وزیرستان تک جو آپریشنز تھے اور ان کی کنٹینیوٹی میں، ان کی سپورٹ میں جو آپریشنز آپ کے انٹیریئر ایریاز میں، اربن ایریاز میں ہوئے، جس میں صرف یہ نہیں کہ فوج بلکہ پولیس بھی شامل تھی اور آرمی کی انٹیلیجنس ایجنسی، سول کی انٹیلیجنس ایجنسی تھی، تو انہوں نے ایک ایسی کوآرڈینیشن سے کام کیا کہ جو میجر افریت تھا دہشت گردی کا، اس کو ان جگہوں سے ختم کر دیا جو روزانہ بم بلاسٹ ہوتے تھے، سوسائڈ اٹیک ہوتے تھے. اب یہ چیزیں اس وقت ہو رہی تھی جب افغانستان کے اندر امریکن فوجیں جو ہیں وہ افغانستان میں طالبان کے خلاف آپریشن کر رہی تھی. وہ وہاں اس طرح کامیاب نہیں ہوئے جس طرح پاکستان آرمی، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی سنگل ہینڈیڈلی کامیاب ہوئی. اور افغانستان کے اندر جو امن آنا تھا وہ لنک تھا آپ کے نارتھ اینڈ ساؤتھ وزیرستان کی آپریشن سے اور نارتھ اینڈ ساؤتھ وزیرستان کے امن سے. تو ہم نے اپنے علاقے میں جب امن قائم کر دیا، لیکن افغانستان کے اندر بیٹھے ہوئے جو ایلیمنٹس آپریٹ کر رہے ہیں اور وہ لوگ جن کو یہ امن پسند نہیں آ رہا، صاحب ظاہر ہے اس میں بھارت سر فہرست ہے، NDS سر فہرست ہے، اس میں را سر فہرست ہے. اور یہ جتنے اٹیک ہوتے ہیں یہ تمام کے تمام، جس طرح APS کے اٹیک کا محیط یوسف نے کہا کہ ہمارے پاس تمام ثبوت موجود ہیں کہ وہ کہاں کال کر رہے تھے، وہ شخص انڈین قونصلیٹ میں بیٹھا ہوتا. تو وہ جو ایلیمنٹس ہیں وہ ابھی تک افغانستان کے اندر موجود ہیں، اور بھارت اور NDS اور را یعنی افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسی اور انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی ابھی تک ان جو وہ ایلیمنٹس ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس کی انڈائریکٹ سپورٹ یعنی یہ بھی جو بھی کوئی آج جیسے اٹیک ہوا یا اس سے پہلے جو حملے ہوئے، وہ ایک بریگیڈیئر صاحب یہ جو آپ نے افغانستان کا حوالہ دیا ہے کہ اس کی سرزمین کو استعمال کیا جا رہا ہے، ابھی تو امریکہ افغانستان میں موجود ہے. امریکہ چلا جائے گا تو حالات کس طرف جائیں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی صحیح وقت ہے کہ امریکہ کے ذریعے بھارت کے اوپر پریشر ڈلوایا جا سکتا ہے؟ وقت تو بہت ہمیشہ سے رہا ہے، لیکن امریکہ کے ذریعے بھارت پہ پریشر ڈالا نہیں جا سکتا کیونکہ امریکہ تیار نہیں ہے بھارت پہ پریشر ڈالنے کے لیے. امریکن صرف اس حد تک انٹرسٹڈ ہیں کہ وہ افغانستان سے نکل جائیں. وہ اس چیز میں بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ ان کے افغانستان سے نکلنے کے بعد افغانستان کی صورتحال کیا ہوگی. کیونکہ دیکھیے یہ ایک پولیٹیکل نعرہ ہے جو ٹرمپ نے لگایا تھا کہ ہم افغانستان سے نکلیں گے. جو پینٹاگون ہے وہ اس چیز کو سپورٹ نہیں کر رہی اور آج تک نہیں کر رہی کہ آپ افغانستان سے نکلیں. ٹرمپ نے جیتنا تھا الیکشن، اس کو ایک نعرہ چاہیے تھا. اس نے دو چیزیں تھی جو اس نے کرنی تھی. ایک اس نے عرب ممالک کا اتحاد کا ریلیشن شپ کرانی تھی اسرائیل کے ساتھ، جو اس کا ٹرمپ کارڈ تھا کہ اس کو یہودی لابی کو بائی کرنا ہے، اسے وہاں سے ووٹ دینے، فیڈرل ریزرو کو اپنی طرف کرنا ہے، نیو کونس کو اپنی طرف کرنا ہے. اور دوسرا اس نے کہا تھا کہ میں افغانستان سے فوجیں نکالوں گا. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب ساتھ ہی رہیے گا. جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ جنرل صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اس سے پہلے بھی جو ہم نے بات کی کہ بڑے واضح طور پر کلیئرلی ڈاکٹر معید یوسف صاحب جو کہ مشیر ہیں قومی سلامتی کے، انہوں نے نہ صرف یہ بتایا کہ ہمارے پاس ثبوت موجود ہے، پھر یہ بھی بتایا کہ کس طریقے سے کتنا پیسہ جو ہے وہ بھارت کی طرف سے خرچ کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ $10 لاکھ دیے ہیں دہشت گردوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے. ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں. سوال یہ ہے کہ پھر دشمن ملک جو ہے پلوامہ جیسے واقعات کر جاتا ہے، اس کے جہاز جو ہیں وہ ہماری سرحدوں کے اندر آ جاتے ہیں. ہمارے پاس تو ثبوت موجود ہیں بھارت کی دہشت گردی کے. آخر کب تک اپنے جوانوں کی قربانیاں جو ہیں ہم دیتے رہیں گے؟ کیوں صحیح طرح سبق نہیں سکھا دیا جاتا ایک دفعہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کی بات یہ ہے کہ سبق تو بہت کچھ سکھایا. اگر آپ پچھلی فروری کا ہی اگر آپ دیکھیں تو اس میں بھارت کے جہاز گرائے گئے، بھارت کا منہ بند کیا گیا اور زمینی حملے ان کے جو ہیں وہ نہ صرف ناکام بنائے گئے بلکہ بہت سارا نقصان پہنچایا گیا یہاں پہ LOC کے اوپر. تو اس لحاظ سے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی اچھی طرح ہم نے ان کو ڈیل کر لیا. لیکن چیز یہ ہے کہ جو پچھلے ہمارے 4-5 سال گزرے اس میں فورن پالیسی فیلئرز بہت زیادہ ہیں. مثال کے طور پہ جو آپ ان کی بات کر لیجئے کہ معید یوسف نے جو شواہد اور چیزوں کی بات کی، یہ کوئی آج کے پاکستان کے پاس نہیں ہے، یہ پہلے سے ہمارے پاس ہیں. یعنی یہ جب واقعہ ہوا APS کا تو اس کے فوراً بعد تحقیقات شروع ہوئی. اس وقت ہمیں یہ تحقیقات کے دوران یہ مل چکے تھے. کلبھوشن ہمارے پاس تھا
کراچی میں چائنیز کانسولیٹ پہ جب حملہ ہوا تو اس کے 2 دن کے اندر اندر یہ سارے شواہد مل گئے تھے کہ مسلم مچھو بھارت میں ٹریٹمنٹ وغیرہ کرا رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ کی حکومت بات ہی نہ کرنا چاہے ان چیزوں پہ، بلکہ یوں لگے کہ جیسے آپ کی حکومت کی ہمدردیاں جو ہیں وہ بھارت کے ساتھ ہیں، اور آپ یہ ایشو اٹھائیں نا، تو سب سے بڑی دکھ کی بات تو یہ ہے کہ بھارت نے ہمارے اوپر اتنی دہشت گردی مسلط کی، 70,000 لوگ ہمارے مارے گئے، اور پھر پوری دنیا میں ہمیں بدنام کیا کہ ہم دہشت گردی کراتے ہیں، اور دنیا مان گئی کیونکہ آپ کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی بولا ہی نہیں، آپ نے کہا ہی نہیں کہ دہشت گردی ہیں، جبکہ آپ کے پاس ثبوت اور شواہد سارے موجود تھے. کلبھوشن نے آپ کو منی ٹریل تک دی کہ پیسہ کہاں سے آتا تھا، کیسے دیا گیا، کس کو دیا گیا. آپ ایف اے ٹی میں جاتے ہیں اس کے خلاف، بھارت کے خلاف 2 سال سے آپ صفائیاں پیش کر رہے ہیں ایف اے ٹی ایف. جان صاحب وہی تو پرابلم ہے نا کہ یہ اتنی سیریس صورتحال ہے کہ ایک طرف ہمارے جوان جو ہیں وہ سرحدوں پر اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، دوسری طرف آپ یہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ثبوت بھی موجود ہوتے ہیں ان کو بھی ہم صحیح طرح سے جو ہے وہ استعمال نہیں کر پاتے. تو کیا ایک پیج پر نہیں ہے اب حکومت جو ہے وہ کیا سائیڈ لے رہی ہے، کس طرف ہے، آخر کیوں ان ثبوتوں کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کیا جا رہا عالمی فورم پر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس حکومت کے تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانیوں کو ان کو انکریج کرنا چاہیے، داد دینی چاہیے کہ انہوں نے کم از کم یہاں پہ بھی ذکر کیا اور یونائٹڈ نیشن میں بھی انہوں نے نام بھیجے کہ جی ان کو دہشت، یہ 4 لوگ تھے، یہ اپاچی انگارا جس نے کہ یہ اٹیک کروایا، یہ اے پی ایس پہ صرف وہی نہیں، واسط میں اس نے اٹیک کرایا، اس میں کئی لوگ مارے گئے، اور پھر اس کا بہت بڑا اٹیک اس شخص نے کروایا تھا جو لاہور میں مارلوٹ پہ ہوا، جس میں کہ وہ ڈی آئی جی مبین مارے گئے. یہ اس کے کارنامے تھے. اور پھر ایک اور ہے گووندا، میرا خیال ہے گووندا پٹنائک، یہ دوسرا ہے جس نے کہ وہاں بلوچستان میں کروایا. آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پہ وہ رئیسانی، نواب رئیسانی وہ تھے، ینگ رئیسانی، اس کے جلسے پہ ہمارے 160 لوگ وہاں مارے گئے. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پہ کوئٹہ ہاسپٹل میں وکلا کے اوپر ایک حملہ کروایا گیا تھا جس میں 70 کے قریب ہمارے وکیل مارے گئے تھے وہاں پہ. یہ وہ پٹنائک جو ہے وہ ان وارداتوں میں ملوث تھا، لیکن بھارت وہاں سے اس کو بھگا کے ان کو افغانستان سے لے گیا. جب ان کو پتہ لگا کہ ان کا راز کھل گیا ہے تو یہ انہوں نے بھارت میں نکال لیے. این ڈی ایس اس کے ساتھ تھی ملوث، یہ ان کی سربراہی میں کر رہے تھے یہ سارا کچھ. اب پاکستان ہے کہ وہ نہ آپ افغانستان کو بھی نہیں کہتے، این ڈی ایس کو بتایا نہیں جاتا کہ جناب یہ آپ کام کر رہے ہیں. ہر وہ چیز جو وہاں پہ ہوتی ہے اس کا الزام تو پاکستان پہ لگ جاتا ہے، افغانستان لگا دیتا ہے. لیکن جو یہاں پہ تباہی مچائی ہے ان لوگوں نے، اس کی ہم نے بات نہیں کبھی کی، اور اسی طرح بھارت کا کبھی ہم نے آگے نہیں دیا. جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے، امریکہ اس کھیل میں شامل ہے. امریکہ آپ دیکھیں نا کہ امریکہ وہاں موجود ہے، اس کے سارے انٹیلیجنس کے ادارے، نیٹو کے سب. کوئی یقین کر سکتا ہے کہ جناب امریکہ کو پتہ نہیں کہ اس کے ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ تو یہ تو ماننے کی بات نہیں. لیکن ہے کیا کہ بھارت کو امریکہ نے استعمال کرنا ہے چائنا کے خلاف، اور اس استعمال کے لیے بھارت کو وہ مختلف کنسیشنز دے گا تاکہ بھارت کا کچھ کام چلے جہاں امریکہ مدد کر رہا ہے، پھر امریکہ اس کو استعمال کر سکے ان ریٹرن اس کام کے لیے. تو اس وجہ سے امریکہ تو اس کھیل میں شامل ہے. پھر امریکہ کو چائنا کنٹینمنٹ کی وجہ سے سی پیک بھی امریکہ کو تکلیف دے رہا ہے، بھارت کو بھی دے رہا ہے. تو دونوں کا پھر اتحاد ہے اس چیز کے اوپر، اور سی پیک کو ناکام کرنے کے لیے یہ سی پیک کے ساتھ ساتھ مختلف جگہوں پہ یہ کام کریں گے اس طرح کے. تو یہ ایک ایسا قصہ ہے جہاں ہماری حکومت کو بڑا ایگریسولی دنیا کے سامنے آنا ہوگا، فورن آفس کو بڑا کام کرنا ہوگا کہ یہ قبل اس کے کہ بھارت آپ سے بات کرے، منہ کھولے، اس کے منہ پہ مارا جائے کہ یہ تم لوگوں سے ثبوت ہے، یہ کیا تم لوگوں نے، اور دنیا کو بتایا جائے. یعنی فارن پالیسی کے حوالے سے جو کوتاہی ہو رہی ہے اس کا ذکر کیا جنرل صاحب نے. جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود رہیں گے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب بھی ساتھ ہی موجود ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بالکل بات کریں گے. ملک میں اس وقت سیاسی صورتحال جو ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سیاسی بحران کا شکار ہے، اپوزیشن کی تحریک شروع ہو چکی ہے، اور دوسری طرف سرحدوں پر کس طریقے کی صورتحال ہے. تو یہاں پر جو ہے وہ کیا کرنے کی ضرورت ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کی طرف سے بھی جو ہے ایک بیان سامنے آیا کہ اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں انہوں نے ان کو پیغام بھجوایا تھا، اس کا بھی ایک بڑا کلیئر آنسر جو ہے وہ سابقہ ڈی جی آئی ایس آئی کی جانب سے آ چکا ہے. اس پہ بھی ہمیں بات کرنی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں.
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। सरहदों पर जो सूरत हाल है और जिस तरीके से खारजा पॉलिसी के हवाले से भी हमने बात की और दुश्मन जिस तरीके से एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि काफ़ी होशियार बनने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरी तरफ मुल्क के अंदरूनी हालात की तरफ अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी जो सूरत हाल है वो बहरानी कैफियत से दो चार है। अपोजिशन की तहरीक जो है वो शुरू हो चुकी है। तो इस वक्त ओवरऑल ही सिचुएशन जो है ऐसी है कि उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है और हुकूमत को तवज्जो देने की ज़रूरत है कि आखिर किस तरीके से मामलात से जो है वो निपटा जाए। ऐसे में हमने देखा था कि कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स भी आ रहे थे जिनकी वजह से एक हलचल मची हुई थी। बहरहाल ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रेक से पहले भी थे। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब भी हमारे साथ ही हैं। मैं ब्रिगेडियर साहब सबसे पहले आपकी तरफ आना चाहूँगी। आपको याद होगा आपसे कुछ दिन पहले मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से इल्ज़ाम आयद किया गया था कि साबिक DG ISI जनरल ज़हीरुल इस्लाम साहब ने जो है वो मुझसे इस्तीफ़ा मांगा था, जबकि आज बड़ी क्लैरिटी के साथ जो है वो जनरल साहब ने इस इल्ज़ाम की जो है वो उसकी तरदीद कर दी है। उन्होंने कहा कि इस तरह की कोई बात नहीं हुई थी, बल्कि उन्होंने तो मशवरा दिया था जब उनसे तलब किया गया था। तो उन्होंने कहा था कि ये जो तमाम सूरत हाल इस वक्त हो रही है इसे सियासी अंदाज में जो है वो निमटा जाए। नवाज शरीफ साहब की तरफ से ऐसे वक्त में ख़ास तौर पर इस किस्म का बयान आना, क्या इसके पीछे क्या सिर्फ सियासी मकासद हो सकते हैं? अच्छा, मुझे ये बता दीजिए कि नवाज शरीफ ने इससे पहले कब सच बोला है? मुझे कोई इंसिडेंट बता दें जब उसने सच बोला। जो कुछ असेंबली के अंदर कहा और इस तरह तकलीद की अपने एसेट्स के हिसाब से, वो आपको याद है? उनकी बेटी ने बयान दिया कि मेरे तो कोई घर ही नहीं है, मेरा तो कोई पाकिस्तान में घर नहीं है। उसके बाद क्या चीज़ साबित हुई? शहबाज शरीफ साहब ने 12 कहा कि मैं तो आसिफ जरदारी को भाग के सीटूंगा, ये कर दूंगा वो। उसके बाद क्या हुआ? उनसे हाथ मिलाने चले गए। अभी कुछ दिन 2-3 हफ्ते पहले की बात है, UK का एक अखबार है, उसने एक आर्टिकल एक वो लगाया है, सब्जेक्ट लगाया है जिसमें नवाज शरीफ साहब की तस्वीर है, उनके बच्चों की तस्वीर है और उसके ऊपर उन्होंने लिखा हुआ है पेंट हाउस पायरेट्स, और नीचे पूरी स्टोरी लगाई हुई है। BBC ने एक स्टोरी चलाई। मुझे बड़ी खुशी होती है कि जो हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं वो BBC को और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ चली थी। शहबाज शरीफ ने कहा था मैं सूख करूंगा, क्या उनको सूख कर दिया? क्या अभी उन्होंने उस अखबार को सूख किया जिसने कहा है पेंट हाउस पायरेट का मतलब आप समझती है क्या होता है? बहुत खतरनाक मतलब होता है जो उनको वहाँ UK में कहा जा रहा है। फिर जो दुनिया में न्यूयॉर्क, एक दफा फ्रांस में एक स्टोरी छपी थी उनके अखबार में, वो उठा के पढ़ लीजिएगा। और इससे पहले नवाज शरीफ ने कितनी दफा सच बोला है, जो इस दफा वो सच बोलेंगे। वो तो झूठ बोलने की कंपल्सिव लॉ है, वो जो सच बोल ही नहीं सकते। उनकी सृष्टि में ही नहीं है कि वो सच बोल रहे। अभी भी पाकिस्तान की फौज के खिलाफ या जुडिशरी के खिलाफ अगर कोई लोग बात कर रहे हैं, या वो अमेरिका है या वो इंडिया है या वो यानी पाकिस्तान के दुश्मन है जो पाकिस्तान के अदारों को मलिन करने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप देख लीजिए, अगर नवाज UK में कहता है तो क्या ये हकीकत नहीं है कि इनकी और इनके कुछ रिप्रेजेंटेटिव की रोजवेल्ट होटल में कुछ लोगों से मुलाकात हुई है? वो लोग किस मुल्क के थे? उन्होंने इनको क्या एजेंडा दिया? क्या ये इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत नहीं है? तो ये वो सच बोल ही नहीं सकते। जनरल साहब, वही टाइमिंग्स बड़ी इंपॉर्टेंट है ना कि इस टाइमिंग पर इस तरह के बयानात का आना, और फिर दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सूरत हाल कितनी कशीदा है। आज दहशतगर्दी के 2 जो बड़े हमले हुए हैं और उसके अलावा फिर मुल्क में सियासी सूरत हाल है वो भी हमारे सामने, जल्द से जुलूस होने वाले हैं, उस दौरान भी एक हाई अलर्ट वाली सिचुएशन है। तो किस तरह से सिचुएशन जो है वो अगले आने वाले दिनों में आप किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं और किस तरीके से इसको कंट्रोल करने की जरूरत है? देखिए, ये बदकिस्मती इस मुल्क की कि ये जो लीडर्स हैं, लीडरान वगैरह जो अपने आप को कहते हैं, ये मुल्क के मफादात का तो कोई है ही नहीं ख्याल। ये ज्यादातर सारा जो है, ये भी जो आप शोर शराबा देख रहे हैं, ये अपने इक़्तिदार के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, अपनी दौलत बचाने के लिए, ये सारे ज़ाती मकासद हैं। इसका जो बहुत बड़ा एक मज़ारा है वो मियाँ साहब का है कि मियाँ साहब ने इस दौर में आके कंफ्रंटेशन शुरू कर दी आर्मी के साथ। उन्होंने कहा जो इनको लेके आए हैं मैं उनके खिलाफ अब मैंने जंग लड़नी है। अब अगर पाकिस्तान के अवाम लेके आए तो मियाँ साहब ने पाकिस्तान के अवाम खिलाफ जंग लड़नी है, और अगर फौज लेके आए तो उसके खिलाफ लड़नी है। कभी आपने सुना ही है कि एक मुल्क के अंदर ये वतीरा हो किसी का, और बाहर से बैठे साजिशें, यहाँ भी बैठे साजिशें करते रहे। आपने अपनी फौज को दुश्मन के सामने मुजरिम बना के पेश किया, और इनकी स्टेटमेंट जो है वो
وہاں پہ کلبھوشن کے خلاف جب انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمہ چل رہا تھا تو بھارتی وکیل نے کوٹ کی کہ جناب ان کے تو وزیر اعظم پرانے وہ یہ کہتے ہیں آپ کوئی ڈاؤن لیگ دیکھ لیں، کوئی سب سازش ہے. یہ جب آپ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے ملکی مفادات کو اس طرح ان کی توقیری کریں، ان کو رد کریں، تو کہاں کی پھر حب الوطنی کیا چیز ہے؟ آپ پھر کیوں آپ کو وزیر اعظم بننے دیا جائے؟ یہ وہ مسئلہ ہے جو اصل میں آپ دیکھیے کہ یہ ان کی ساری پرابلم یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اگر پاور میں آ جائیں تو جو جی چاہے ہمارا کریں، ہمیں کوئی سوال نہ کیا جائے، ہم سے پوچھنے والا کوئی نہ ہو. آپ کو ان کے پچھلے ٹینیور کا جو قصہ تھا وہ یہی ہوا تھا جب انہوں نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تو جسٹس سجاد علی جو اس وقت کے تھے سجاد شاہ، جسٹس سجاد علی شاہ نے ایک سو موٹر لیا تھا. سو موٹر نوٹس یہی تھا کہ میاں صاحب نے فیصل آباد ایک جلسے میں کسی نے کہا جی وہ فلاں ایکسین ہے تو اس نے پیسے کھائے ہیں تبھی یہ کام ٹھیک نہیں ہوا. میاں صاحب نے سے کہا جی کھڑا ہو، کون ایکسین ہے؟ کہ جی اچھا جی اس کو جیل میں بند کر دیں. تو اس پہ سو موٹر دے دیا سجاد صاحب نے کہ آپ وزیر اعظم جو ہے وہ اس طرح نہیں کر سکتا کہ جس کو چاہے جیل میں ڈال دے، جس کو چاہے نکال دے. ہر گورنمنٹ سروینٹ کا حق ہے کہ اس کو موقع دیا جائے اپنے ایکسپلین کرنے کا اور پھر کیس بنایا جائے اس پہ. اسی وجہ سے کہ جی یہ سجاد علی شاہ نے ہم سے کیوں پوچھ لیا یہ کون ہوتا ہے، تو اس پہ سپریم کورٹ پہ حملہ ہو گیا. یہ ذہنیت ہے جس کی وجہ سے میاں صاحب کو دیکھنا ہے کہ ان کو یہ تیسرا موقع یہ نکلے ہیں. لیکن اس سے پہلے 3 چیف آف آرمی اسٹاف، پریزیڈنٹ، عدالتیں، کسی کے ساتھ بھی میاں صاحب کا نبھا نہیں ہوتا. تو کیا مسئلہ ہے کہ میاں صاحب اکیلے سب ٹھیک ہے، ان کی سب اچھائی ہے اور باقی سب غلط ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب اور جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وقت اس سیگمنٹ کے لیے ختم ہو گیا. ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے کوئکلی. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کرنی ہے جی کل اپوزیشن کے لیے ایک بڑا دن ہے اور اپوزیشن کے لوگ اور پی ڈی ایم کے لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ کل کا جلسہ اس لیے بہت اہم ہے کیونکہ کل کا گجرانوالہ کا جلسہ جو ہے وہ ٹون اور ٹیمپو کو سیٹ کرے گا اپوزیشن کی تحریک کے. کیسا ہونے جا رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، زبیر عمر صاحب جو کہ ترجمان ہیں نواز شریف صاحب کے اور مریم نواز صاحبہ کے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد گجرانوالہ سے بھی تیاریاں کیسی چل رہی ہیں وہ بھی جانیں گے. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ اس جناح اسٹیڈیم کو بھریں. شبلی فراز صاحب کو بھرا ہوا اسٹیڈیم جب نظر آئے گا وہ استعفیٰ دینے میں کتنے منٹ لگائیں گے؟ کرپشن کے بچاؤ کے لیے جو مجمع اکٹھے کر رہی ہے ان کی لیڈرشپ جو کہ ایک فیملی لمیٹڈ کمپنی ہے، ان کا چیلنج ہم نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. اب یہ میڈیا ہی دکھا دے کہ جناح اسٹیڈیم جو ہے وہ بھرا ہوا ہے یا نہیں بھرا ہوا. اگر انہوں نے عوام کو تنگ کرنے کے لیے اگر سڑکوں پہ اپنا جلسہ کیا تو اس کی اجازت ہم نہیں دیں گے. یہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا کہ یہ ان پریسیڈنٹڈ جلسہ ہوگا گجرانوالہ کی تاریخ میں بھی اور انشاءاللہ تعالی پنجاب کی تاریخ میں بھی. کئی لاکھ لوگ ہوں گے انشاءاللہ، آپ گن لیں گے، نظر آئے گا آپ کو جلسہ. کرائے کے وزیروں کے، کرائے کے ایس اے پی ایم، کرائے کے سپوکس پرسن، اپوزیشن کا جلسہ ہے. آپ نے قومی اسمبلی کا اجلاس اسی دن اسی وقت رکھ لیا کہ پارلیمان میں اپوزیشن نہ آ سکے اور آپ اپنی من مانی وہاں پر کریں. لاہور کی سچویشن یہ ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے سے مسلسل کریک ڈاؤن جاری ہے اور جو پولیس ایڈمنسٹریشن ہے وہ ہماری پارٹی کے جو لاہور کے عہدیدار ہیں ان سے غلط بیانی کر رہی ہے. 31 دسمبر سے پہلے جھاڑو پھرے گا. 8 سے 15 آدمی 31 دسمبر سے پہلے آپ کو چھوڑ جائیں گے. اپوزیشن کو جلسہ کرنے کی اجازت مل گئی ہے، بڑے شوق سے جلسہ کریں، کوئی شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے. اپوزیشن سیاسی جماعتوں کا رخ اس وقت گجرانوالہ ہے اور پنجاب سیاست کا گڑھ بنا ہوا ہے. حکومت گرانے کے لیے اپوزیشن کی سیاسی تحریک کا پہلا راؤنڈ کل گجرانوالہ سے شروع ہو رہا ہے. اپوزیشن کو حکومت کی طرف سے گجرانوالہ کے سب سے بڑے اسٹیڈیم میں جلسے کی اجازت فائنلی مل چکی ہے. اس جلسے کی اجازت کے ساتھ ہی حکومت نے اپوزیشن کو چیلنج بھی دے دیا کہ اب اپوزیشن کو یہ اسٹیڈیم بھر کے بھی دکھانا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اپوزیشن کی 10 جماعتوں کا اب یہ سب سے پہلا امتحان بن چکا ہے کہ وہ عوام کو اپنی کال پر باہر نکالیں اور حکومت کو دکھائیں کہ عوام اپوزیشن کے ساتھ ہیں. گجرانوالہ میں پنڈال سج چکا ہے اور اب اکتوبر حکومت کے لیے کتنا ستمگر ثابت ہوگا اس کا فیصلہ تقریباً کل ہو ہی جائے گا. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کا اپوزیشن کو جناح اسٹیڈیم بھر کر دکھانے کا چیلنج بھی کیا ہے جس کو اپوزیشن کی طرف سے فوری طور پر قبول بھی کر لیا گیا. پرویز رشید نے شبلی فراز کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ اسٹیڈیم بھر گیا
तो शिबली फराज मुस्ताफी होने में कितनी देर लगाएंगे? अब क्या 10 जमातें मिलकर रिकॉर्ड साज जलसा कर पाएंगी? और जलसागाह में तैयारियां क्या हैं? कितनी कुर्सियां लगी हैं? पीडीएम के जलसे ने आखिर किस किस को परेशान करके रखा हुआ है? क्या ऑपोजिशन इस चैलेंज पर परेशान या हुकूमत परेशान है कि महंगाई से तंग आई आवाम कहीं ऑपोजिशन के साथ सड़कों पर ना निकल आए, जिसके बाद सूरत हाल यकीनन हुकूमत के लिए मजीद बिगड़ सकती है। ये सब कुछ जानने के लिए गुजरांवाला की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए हमारे साथ शफकत इमरान मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ हैं गुजरांवाला के। पंडाल में इस वक्त वो मौजूद हैं, जना स्टेडियम में मौजूद हैं, और इसके अलावा मोहम्मद जुबैर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं कि ऑपोजिशन की क्या तैयारियां हैं। तर्जुमान है मियां नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहिबा के लिए। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले शफकत मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। बड़े दावे हो रहे हैं, चैलेंजेस हो रहे हैं, लेकिन साथ साथ खबरें ये भी आ रही हैं कि कंटेनर्स की भरमार हो चुकी है। फिर बिल्कुल आइन टाइम पर जो इजाजत मिली है, पहले कहा जा रहा था कि नहीं एनओसी दिया जा रहा, और उसके बाद फिर इजाजत मिल जाती है, फिर चैलेंजेस का सिलसिला शुरू हो जाता है। क्या हो रहा है गुजरांवाला में इस वक्त? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने इंट्रो में बताया है और वाकई इसी तरह हो रहा है। गुजरांवाला में जो ये मुतद्दा अपोजिशन के जलसे के हवाले से पिछले कई रोज से तैयारियां हैं, लेकिन इसकी इजाज़त जो है वो बड़े ऐन वक्त पर दी गई है। यानी कि कल इसी वक्त, यानी कि ठीक 12 बजे के बाद इसका एनओसी जारी किया गया, जिसमें बहुत बड़े मुआहदे भी तय हुए, जिसमें 28 नकात शामिल थे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक दिन बाद ही, यानी कि अब हम उस पंडाल में मौजूद हैं जना स्टेडियम में, जहाँ पर बिल्कुल तैयारियां अरूज पर हैं। मेरे पीछे आपको नजर आ रहा होगा कि इस वक्त भी लोग जो है वो जोक दर जोक अभी से आना शुरू हुए हैं। यानी कि अभी सिर्फ स्टेज लगा है, कुर्सियां आ रही हैं। कुर्सियों के हवाले से भी बात ये है कि ये बड़ी अहम बात है कि तमाम शहर के जितने टेंट सर्विस हैं, कैटरिंग वाले, उनकी दुकानें बंद कर दी गई हैं ताकि वो कुर्सियां पंडाल में ना लाई जा सके। हालांकि पिछले कई रोज से हम देख रहे थे कि वो बेचारे परेशान हैं कि दीगर जो लोग हैं शादी ब्याह के लिए या दूसरे लोगों को भी वो सामान मुयसर नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर कुर्सियां नहीं लाई जा सकती, क्योंकि बंद करवाई हुई हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि पुरजोश है क्राउड, कोई ऐसी शक नहीं है। हम देख रहे हैं कि लोग जोक दर जोक दूसरे शहरों से आ रहे हैं। इस वक्त पंडाल में अभी डीजे बट जो अपना सिस्टम ऑन करके तराने जो है वो शुरू कर रहे थे, तो हमने देखा कि लोग सियालकोट से, जड़ावाला से और दीगर इजला से यहाँ पर पहुंचे हैं। सूरत हाल ये है कि यहाँ पर डीजे बट का आपने हवाला दिया है शफकत, ये वही डीजे बट है जो इमरान खान के जलसों में हुआ करते थे? जी बिल्कुल, वही डीजे बट है जिसको तहरीक इंसाफ के जलसों में तरानों की वजह से ही शोहरत मिली थी, और उसने अब इनके साथ जो है वो अपना मुआहदा तय किया। हमने आज उनसे पूछा भी था कि भाई आपने अब तो कसम खाई हुई थी कि तहरीक इंसाफ को छोड़ना नहीं, लेकिन उन्होंने कहा भाई हमने अपने पेट की खातिर भूखे मर रहे हैं, तो हम इधर आएंगे नहीं तो और क्या करेंगे। तो इस बात ने इस हवाले से वो अब डीजे बट यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। अच्छा शफकत, मुझे ये बताएगा कि मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर रहनुमा हैं उनकी तरफ से बार बार ये इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि कारकुनान की पकड़ थकड़ का सिलसिला जारी है, कंटेनर से पूरा शहर जो है उसको कॉर्डन ऑफ करने की कोशिश की गई है। एक तो ये बताएगा क्या सूरत हाल है, दूसरा मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया गुजरांवाला की आवाम को, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को, जहां जहां से भी वो आ रहे हैं कि हर किस्म की रुकावट को जो है अबूर करके पहुंचा जाए। तो क्या रिस्पॉन्स है इस वक्त आवाम का? आपने बताया कि आवाम के तो पहुंचने का सिलसिला शुरू हो चुका है। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने पकड़ तकड़ की बात की है तो वो बड़ी हैरत अंगेज बात है। हमने कोरोना में देखा, जब पीक पे था कोरोना, तो तब भी ये एफआईआर दर्ज नहीं हुई जिस तरह की एफआईआर आजकल दर्ज हुई हैं, और वो भी इन दिनों में ऐसी दफात, यानी कि कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी करते हुए ये बंदे इकट्ठे किए थे, वहां पर कोरोना फैलने का खदशा था। यानी कि जेर दफा 269 टेपे के तहत ये मुकदमा दर्ज किए गए हैं। ये कोरोना पीक पे भी ऐसी एफआईआर दर्ज नहीं हुई, ये आज के दिनों में हुई है, और ये तकरीबन 4000 जो कारकुन हैं उनके खिलाफ ये मुकदमा अब तक दर्ज हो चुके हैं। बहुत सारे गिरफ्तार भी किए गए हैं। इसके अलावा कंटेनर्स की एक बाकायदा लिस्ट जारी हुई है। पूरे शहर को सील करने के हवाले से 31 ऐसे मकामात हैं जहां पर जो ये कंटेनर्स लगाए जाने हैं, वो 12 बजे के बाद वो अमल शुरू भी होगा। बहुत शुक्रिया शफकत इमरान, बहुत हद तक सूरत हाल जो हमें क्लियर हो गई। ऑपोजिशन तो इस वक्त काफी एक्टिव है, उनका यकीनन एक बड़ा शो है कल, लेकिन हुकूमत भी कुछ काम एक्टिव नहीं नजर आ रही गुजरांवाला में। इस तरह की खबरें मिल रही हैं हमें। मोहम्मद जुबैर साहब बहुत शुक्रिया साथ रहने के लिए। मुझे ये बताएगा कि जिना स्टेडियम में जलसे की तैयारियां तो की जा रही हैं, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? क्योंकि खबरें इस तरह की भी आ रही हैं कि कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, आवाम भी इस वक्त मुश्किलात का शिकार है। आप लोगों की तरफ से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आवाम निकलेगी आपकी कॉल पर? लाखों लोग होंगे, आप जहां तक आपकी नजर जाएगी लोग ही लोग होंगे। आवाम का जम्मे ज़फीर होगा, क्योंकि
गुजरांवाला जो है सन 88 से लेके आज तक उसने हमेशा नून लीग को ने स्वीप किया वहां से। 2018 के धांधलीशुदा इलेक्शन जो थे उसमें भी स्वीप किया था। तो वहाँ सपोर्ट जो है नून लीग की उस पर तो किसी को शक नहीं है। दूसरी बात ये है कि दूसरे शहरों से भी, इर्द गिर्द के शहरों से भी लोग आएंगे और जिस चीज का आगाज किया है, जिस जद्दोजहद के, कोई एक जलसा तो है नहीं, ये तो आगाज है उस जद्दोजहद का जिसका मकसद है कि इमरान खान की हुकूमत को गिराना है। और इंशाअल्लाह ताला ये स्टार्ट होगा। कल इमरान खान को भी एहसास हो जाएगा कि मुश्किल वक्त आ गया है और उनका, जिस तरह मरियम औरंगजेब कहती है कि जाने का वक्त आ गया। अच्छा जुबैर साहब, मुझे ये बताएगा कि हुकूमती वुज़रा जो हैं वो तो ये कह रहे हैं कि अपोजिशन जो है अभी से हड़बड़ा गई है, परेशान है। आप लोग स्टेडियम से निकलकर बाहर सड़क पर आना चाहते थे क्योंकि आपको नहीं लगता था कि आप लोग जो है स्टेडियम भर सकेंगे, सड़क पे ज़रा ज़्यादा जो है वो आप सूरत हाल जो है उसकी पेश कर सकते हैं। मुझे ये बताएगा कि क्या वाकई अपोजिशन इस हवाले से परेशान है? हमने तो स्टेडियम में भागा था अप्रूवल। हाँ। कल रात उन्होंने तकरीबन 2-3 बजे रात को तो अप्रूवल दी है, तो हम बिल्कुल स्टेडियम में कर रहे हैं। हम क्यों नहीं स्टेडियम में करेंगे? अच्छा ठीक। अच्छा जुबैर साहब, मुझे ये बताएगा कि आप समझते हैं कि आपके जलसे जुलूसों से हुकूमत चली जाएगी, क्योंकि मकसद तो आप लोगों का यही है। आप लोगों की हुकूमत को गिराने के लिए भी बड़े जलसे हुए थे, बल्कि 126 दिन का धरना भी हुआ था। जब उस सूरत हाल में हुकूमत नहीं गई उस धरने से या उन एहतजाज से, तो अब ये किस तरीके से होगा? और आप लोग तो एहतजाज वगैरह को बुरा भी मानते थे, उसके खिलाफ बयानात भी दिया करते थे। बात सुने, 2014 में 2013 के इलेक्शन के बाद जब इन्होंने किया था, धरना दिया था, और वो कहते हैं कि फिर भी नहीं हुकूमत गिरी थी, तो उसकी बहुत बुनियादी वजह थी। एक तो फर्क ये था कि हमारी 186 सीटें थी, इनकी 29 सीटें थी, को मुकाबला था। अच्छा। अवाम किसकी तरफ है? तकरीबन 2/3 से भी ज्यादा मेजोरिटी थी पंजाब में हमारी, और ये पंजाब में आके धरना दे रहे थे। दूसरी बात ये है कि उस वक्त कोई इशू नहीं था, कोई चीनी की कीमतों की बात नहीं कर रहा था, कोई प्याज की, टमाटर की, गंदम की शॉर्टेजेस की नहीं बात कर रहा था, कोई स्कैम्स की नहीं बात कर रहा था। 2014 के अगस्त तक क्या हुआ था? कोई मईशत में तबाही की बात नहीं कर रहा था, गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई की बात नहीं कर रहा था। तो वो उसका, और फिर दूसरी पार्लियामेंट में 90% जमातें जो थी वो नून लीग के साथ खड़ी थी, पीपल्स पार्टी हमारे साथ खड़ी थी, बाकी तमाम जमातें हमारे साथ खड़ी थी। तो बिल्कुल बुनियादी फर्क था उस वक्त के उसमें। और यानी आप ये समझते हैं ऑपोजिशन का ये इत्तेहाद ज्यादा तगड़ा है और हुकूमत के लिए खतरा साबित हो सकता है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे वक्त देने के लिए। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। इंशाल्लाह आपसे अगले हफ्ते मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।